बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे भिंडी भटिया से, जहां पर डीजी फूड अथॉरिटी की कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू हो गया। हाजीगंज जनपद आवास की रिपोर्ट के मुताबिक भिंडी भटिया में जाली दूध की फरोख्त के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो गया। डीजी फूड अथॉरिटी के हुक्म पर टीमों का ऑपरेशन, 3 मुकदमा दर्ज कर लिए। मिलावटी दूध फरोख्त करने पर 3 मिल्क कलेक्शन सेंटर इस्लाह तक बंद। 62 किलो पाउडर, घी, चिल्लर, 5 ड्रम, मोटर पैन और वजन कांटा जब्त कर लिया। इंतहाई नाकस इंतजाम और संगीन खिलाफ वर्जियों पर एक्शन लिए गए। कोर्ट सर्वर इंटरचेंज के करीब वाक़ मिल्क कलेक्शन सेंटर से दूध के सैंपल फेल होने पर मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। आलिमदार चौक पर वाक़ कलेक्शन सेंटर का दौरे पर सैंपल फेल होने पर मुकदमा दर्ज किया। मिलावटी दूध का इस्तेमाल मुख्तलिफ मौजूद अमराज का सबब बन सकती है। मेल्सी की बात करें, जहां पर डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से इस्लाह मुतासिरीन की मदद का सिलसिला शुरू हो गया। नासिर रजा की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लाह मुतासिरीन की इस मुश्किल घड़ी में हुकूमत के साथ साथ इस्लाही इदारे मदद के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी इमराना तौकीर और DPO मोहम्मद अफजल की हिदायत पर तमाम मुतलका इदारे हर मुमकिन कोशिश है। ये बात राय अब्दुल शकूर मारक, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल विहाड़ी, राय मोहम्मद इशफाक, असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर विहाड़ी और आसिफ अली हिंदू, असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मेल्सी ने यंग मैन वेलफेयर सोसाइटी मेल्सी की जानिब से मौजा एग्वानस की मुख्तलिफ बस्तियों में खाना, मिनरल वाटर और जूस तकसीम किए। उन्होंने कहा कि आज हर मुखैर हज़रात अपनी बसात के मुताबिक भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। सादिक मिर्जा सदर यंग मैन सोसाइटी ने कहा कि इस मुश्किल हालात को हम खत्म नहीं कर रहे मगर कम जरूर कर सकते हैं। इस्लामाबाद में फूड अथॉरिटी की कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू हो गया। 12,000 लीटर मुजरे से दूध बरामद कर लिया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं जाहिर खान से। अजीज जाहिर खान, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी की जानिब से इस्लामाबाद में जंग सईदा के मकाम पर एक कार्रवाई अमल में लाई गई है, जिसमें एक टैंकर को पकड़ा गया है। टैंकर में से 12,000 लीटर जो मुज़र सहित दूध था उसको तलख कर दिया गया है और 1 लाख रुपये जुर्माना भी आयद कर दिया गया है, जबकि मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। जी कोहाट से बताएं, जहाँ पर TMO कोहाट ने मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया। एसआर अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक TMO कोहाट सईद वकास अली शाह का शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा, सफाई और दीगर अमूर पर स्टाफ को हिदायत जारी की। तहसील म्युनिसिपल अफसर सईद वकास अली शाह ने शहर के अहम मकामात बशमोल जनरल बस स्टैंड, जनरल सब्जी मंडी और अहमद फराज पार्क का तफसीली दौरा किया। इस दौरान उन्होंने सफाई सुथराई, निकासी आब और दीगर बलदियाती सहूलियात के हवाले से जारी इंतजाम का जायजा लिया। TMO ने मौके पर मौजूदा मुतलका अमले को हिदायत जारी की कि शहरियों को बेहतर और मियारी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने सफाई के निजाम में मजीद बेहतरी, क्रिकेट की बरवक्त तलफी और पार्क की देखभाल के असूल पर खास तौर पर जोर दिया। इस मौके पर असिस्टेंट तहसील ऑफिसर इंफ्रास्ट्रक्चर सुबहानुद्दीन और म्युनिसिपल सर्वे इंचार्ज वकास उनके हमरा मौजूद थे। इस्लामाबाद की बात करें, जहाँ पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन स्ट्रेटेजिक के दस्तक हो गए और दोनों में खुशी का समा है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद शबीर से। अजी मोहम्मद शबीर, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलेमान और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और सऊदीया के माबैन दफाई माहिदे पर दस्तखत किए। ये माहिदा दोनों ममालिक की अपनी सलामती को बढ़ाने और खित्ते और दुनिया में सलामती और अमन के असूल के लिए मुश्तरका अज़म की अक्कासी करता है। इसका मकसद दोनों ममालिकों के दरमियान दफाई ताउन को फ़रोग़ देना और किसी भी जायरीर के ख़िलाफ़ मुश्तरका दफा को मजबूत बनाना है। माहिदे में कहा गया कि किसी भी एक मुल्क के ख़िलाफ़ किसी भी जायरीत को दोनों मुल्कों के ख़िलाफ़ जायरीत तस्वर किया जाएगा। मुश्तरका अलामिया में कहा गया कि सऊदी अरब और पाकिस्तान की 8 दाइयों पर मुहित तारीख़ी इश्तराकदारी है। दोनों ममालिक में मुश्तरका करीबी दफाई ताउन के तनाज़े में यह माहिदा हुआ। इसके बाद सऊदी अरब और पाकिस्तान दोनों ममालिकों में एक खुशी का समा था। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज़ में बुलंदो बाला इमारतों को सऊदी अरब और पाकिस्तानी परचम के रंगों से मुनव्वर कर दिया गया और इस्लामाबाद में भी सब्ज़ लाइट्स और सऊदी अरब और पाकिस्तानी परचम लहराए गए। जी लियाकतपुर से बताएं, जहाँ पर रुखसाना खातून को मनशियात फरोशी के ग्रुप में तश्कील दे दिया गया। सलीम नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक लियाकतपुर थाना सिटी के दूध कच्ची मंडी बस्ती गुलाब में बदनाम जवाना खातून रुखसाना ने मनशियात फरोशी के साथ साथ कब्जा ग्रुप में तश्कील दे दिया। शरीफ शहरियों की जायदाद पर कब्जा करके तावान वसूल करना वतीरा बना लिया और बस्ती गुलाब के रहायशी मोहम्मद साजिद ने DSP सर्कल लियाकतपुर मोहम्मद फखर जमान खान और SHO सिटी थाना मोहम्मद लश्कर से क्रिमिनल खातून रुखसाना बीबी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। तफसीलात के मुताबिक थाना सिटी के दूध कच्ची मंडी बस्ती गुलाब में मुबैना मनशियात फरोश खातून रुखसाना नामी औरत ने
منشیات فروشی کے ساتھ ساتھ قبضہ گروہ بھی تشکیل دے رکھا ہے۔ زمانہ رخسانہ نامی عورت کی ویڈیو میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ چند پیسوں کی خاص میں شراب لیے قبضے کی جگہ پر موجودہ شریف شہریوں سے جھگڑ رہی ہے اور قبضہ چھوڑنے کا باقاعدہ تاوان وصول کرتی ہے۔ اگر کوئی شہری خاتون سے بات کر کے رخسانہ بی بی اپنے کپڑے پھاڑ کر چیخو پکار شروع کر دیتی ہے۔ بستی گلاب کے رہائشی محمد ساجد نے بتایا کہ منشیات فروشی خاتون رخسانہ بی بی نے اس کے 5 مرلے کے پلاٹ پر قبضہ کر رکھا ہے، قبضہ چھوڑنے کا باقاعدہ تاوان مانگ رہی ہے اور مقامی شہری محمد سعدی ڈی ایس پی سرکل لیاقت پور فخر زمان ایس ایچ او تھانہ سٹی سے منشیات فروش قبضہ خاتون رخسانہ بی بی کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ خوشاب کی بات کریں جہاں پر کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا جس سے کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ راجہ عمران الرحمان کی رپورٹ کے مطابق تھانہ قائد آباد میں کھلی کچہری لگائی۔ آر ٹی او سرگودا نے شہریوں کے مسائل سن کر فوری حل کی ہدایات جاری کر دی۔ ریجن پولیس افسر سرگودا ریجن محمد شہزاد آصف خان نے ڈسٹرکٹ پولیس افسر خوشاب ڈاکٹر ہمارا شرازی کے ہمراہ تھانہ قائد آباد میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہریوں میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت کی جنہوں نے مختلف شکایات اور مسائل پولیس افسران کے سامنے رکھے۔ آر ٹی او سرگودا نے شہریوں کی بات توجہ سے سنی اور متعلقہ افسران کو فوری کارروائی کی ہدایات جاری کی۔ اس موقع پر آر ٹی او سرگودا کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوامی شکایات کا بروقت اور شفاف ازالہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ خوشاب پولیس اور شہریوں کے درمیان اعتماد کا رشتہ قابل تعریف ہے جسے مزید مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ آر پی او نے افسران کو ہدایات جاری کی کہ شکایات کے حل میں کسی قسم کی غفلت یا تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ شکرگڑھ کی بات کریں جہاں پر ڈپٹی کمشنر نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا دورہ کیا۔ ملک عبدالرحمان کی رپورٹ کے مطابق ناروال میں ڈپٹی کمشنر ناروال سعید حسن رضا نے ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ناروال کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ہسپتال کے مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا اور دستیاب سہولیات اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ ناروال میں ڈپٹی کمشنر نے ایمرجنسی وارڈ، گائنی وارڈ، چائلڈ نرسری، میڈیکل، او پی ڈی اور ہارٹ او پی ڈی کا تفصیلی معائنہ کیا۔ انہوں نے مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات، علاج معالجے کے معیار اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کا باریک بینی سے جائزہ لیا۔ اس دوران مریضوں اور ان کے لواحقین سے ملاقات کر کے ان کے مسائل اور ہسپتال انتظامیہ کے رویے کے بارے میں دریافت کیا۔ مزید ڈپٹی کمشنر نے سیمپل کلیکشن روم اور زیر تعمیر سیمپل کلیکشن سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی بات کریں جہاں پر گومل یونیورسٹی میں سرٹیفکیٹ تقسیم تقریب منعقد کی گئی۔ سلیم جاوید کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان میں گومل یونیورسٹی میں ثقافتی ورثہ اور امن کے فروغ پر سیشن طلبہ میں سرٹیفکیٹ تقسیم تقریب منعقد ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان گومل یونیورسٹی میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ہدایات اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد ظفر اقبال کی خصوصی ہدایات اور دلچسپی پر ڈائریکٹر آف بورڈ کے زیر انتظام غیر نصابی سرگرمیوں کے سلسلہ میں ثقافتی ورثہ اور امن و امان کے فروغ کے موضوع پر ایک مؤثر سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں رجسٹرار گومل یونیورسٹی ظاہر شاہ، مختلف فیکلٹی کے ڈینٹسٹ ڈپارٹمنٹ کے سربراہان، اساتذہ کرام اور طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سیشن کے مہمان خصوصی آن لائن گیسٹ اسپیکر شہباز ابراہیم تھے جنہوں نے ثقافتی ہم آہنگی اور علاقائی ورثے کے تحفظ کے حوالے سے لیکچر دیا۔ رجسٹرار ظاہر شاہ اور ڈائریکٹر سپورٹ ڈاکٹر وسیم خان نے بھی خطاب کرتے ہوئے موضوع کو مزید وسعت بخشی اور تقریب کے اختتام پر شرکا سے سوال نامے پر پر کروایا گیا۔ بعد میں تمام شریک طلبہ اور طالبات میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ طلبہ نے سیشن کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی سرگرمیاں سیکھنے کا بہترین ذریعہ بنتی ہیں اور ایسے پروگرام مستقبل میں بھی باقاعدگی سے منعقد کیے جانے چاہیے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی بات کریں جہاں پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کا وزٹ کیا۔ سلیم جاوید کی رپورٹ کے مطابق آج 18 ستمبر کو ڈائریکٹر مسرت حسین بلوچ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر ڈی آئی جی خان نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول دینپور ڈیرہ اسماعیل خان کا وزٹ کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر طاہر اللہ جان پرنسپل اور اسٹاف نے ان کا استقبال کیا۔ ڈی ای او نے پودا لگا کر شکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اسکول کی صفائی، نظم و ضبط اور طلبہ کی تعلیم و تربیت کو بھی سراہا۔ تک سواری کی بات کریں جہاں پر رشید بھٹی صاحب کی رہائش گاہ پر نبیلہ ایوب عیادت کر رہی ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عامر خلیل سے۔ جی عامر خلیل، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، حمید آباد کالونی چکسواری، رہائش گاہ رشید بھٹی، صدر پاکستان پیپلز پارٹی، آزاد کشمیر ممبر اسمبلی، مشیر وزیر اعظم آزاد کشمیر، قانون انصاف و پارلیمانی امور محترمہ نبیلہ ایوب نے ضلعی صدر پاکستان پیپلز پارٹی محترمہ سعدیہ ناز رشید بھٹی کی ان کے گھر جا کر عیادت کی اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ اس موقع پر چودھری حبیب اللہ ایڈوکیٹ عبدالرشید بھٹی اور دیگر موجود تھے۔ محترمہ سعدیہ ناز نے محترمہ نبیلہ ایوب کا شکریہ ادا کیا۔ محترمہ سعدیہ ناز کا کچھ دن قبل IRM ہاسپٹل اسلام آباد میں کامیاب آپریشن ہوا تھا۔ NAN 24 نیوز تحصیل رپورٹر عامر خلیل، چکسواری، آزاد کشمیر۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز۔ ہم پہنچاتے ہیں ہر وقت امن کے ساتھ۔